बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मुफ्ती हकीम ख्वाजा मोहम्मद सुहेब अर्रहमान रूहानी इलाजगाह एंड हिजामा सेंटर से आपकी खिदमत अक़दसा में एक अनमोल वजीफ़ा लेकर हाजिर हुआ हूँ। उम्मीद है मेरी पहले वाली वीडियोस भी आपको पसंद आई होंगी। तमाम बहन भाइयों को हमारे इस चैनल इस पेज के अंदर खुशामदीद। अर्रहमान रूहानी इलाजगाह में अल्लाह की मखलूक की खिदमत की नीयत से वज़ाइफ दम और तावीज़ात दिए जाते हैं। अगर आप भी किसी रूहानी मसले का शिकार हैं और रहनुमाई के तलबगार हैं तो वीडियो स्क्रीन के ऊपर आपको हमारा नंबर नज़र आ रहा होगा, फ़ोन पर भी रहनुमाई ले सकते हैं। मसलन जादू, जिन्नात, नजर बद, शैतानी असरात, मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाई, घरेलू लड़ाई झगड़े, कारोबारी मसाइल, जायदाद के मसाइल, इसके अलावा शुगर, यरकान, कैंसर, बवासीर, बे औलादी, बेख्वाबी, टेंशन, डिप्रेशन वगैरह के लिए भी दम वज़ाइफ और तावीज़ात दिए जाते हैं। आज आप हज़रात की खिदमत अक़दसा में एक अनमोल वाक़या सुनाऊँगा और उस वाक़े के ऊपर मबनी आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक हदीस मुबारका पेश करूँगा। वाक़या सुनाने से पहले मैं तमाम दोस्तों से इल्तिमास करूँगा कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी नए आने वाली वीडियोज़ आपको बर वक्त मिलती रहे। एक सहाबी आया आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत अक़दसा में। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गिर्द सहाबा बैठे हुए थे और कहने लगे, या रसूल अल्लाह, मेरा एक पड़ोसी है, उसके घर में एक खजूर का दरख्त लगा हुआ है और वो खजूर का दरख्त टेढ़ा है, तो जिसमें से चंद एक खजूरें गिर जाती हैं, मेरे बच्चे नीचे से उठा के खा लेते हैं। तो वो जो हमारा पड़ोसी है वो फ़ौरन भागता हुआ आता है और मेरे बच्चों की मुंह में उंगलियां डाल के वो खजूर निकाल लेता है। तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम से फरमाया कि इस मसले को इसको थोड़ा समझा दें। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उस पड़ोसी को बुलवाया और पूछा। उसने कहा, या रसूल अल्लाह, ये खजूर ऐसी है कि हमारे सब घर वालों को बहुत पसंद है, इस वजह से मैं ऐसा करता हूँ। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अगर मैं आपको इस एक खजूर के दरख्त के बदले जन्नत में एक खजूर का दरख्त दूं तो क्या ये सौदा मंजूर है? ये असल में वो मुनाफिक था, इस्लाम से उसकी कोई वाबस्तगी नहीं थी, तो उसने इनकार कर दिया कि या रसूल अल्लाह, मैं ऐसा नहीं कर सकता। तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम खामोश हो गए, वो उठकर चला गया। एक और सहाबी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बैठे हुए थे, उनका नाम दहदहा था। उन्होंने फरमाया कि या रसूल अल्लाह, अगर मैं वो दरख्त लेकर दूं तो क्या मुझे भी आप जन्नत में खजूर का आप एक दरख्त लेकर देंगे? आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि बिल्कुल लेकर दूंगा। अब वो सहाबी महफिल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उठकर उस दूसरे मुनाफिक के पीछे चले गए जिसकी खजूर थी और उनके पास जाकर कहने लगे कि सुनाओ, वो दरख्त मुझे बेचोगे? उन्होंने कहा कि भाई, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं दिया, तू कौन है, तुझे मैं कैसे दे दूँ? उन्होंने कहा सोच लो। उन्होंने कहा हाँ, सोच लिया। वो ये कि तेरा फ़लाँ बाग जिसमें 600 खजूरें, अगर वो तू मुझे दे दे तो मैं तुझे उसके बदले में ये खजूर दे दूँगा। उसने कहा देखो, मुकर नहीं जाना। फिर उन्होंने पक्का किया और सौदा तय करके वापस आए और वहीं से पहले अपने उस बाग में चले गए जहाँ उनका घर भी था, 600 खजूरें भी थीं, सब कुछ था। और अपनी अहलिया से कहने लगा कि मैंने ये जो है बाग बेच दिया है, आप लोग बाहर निकल आए, ये किसी और का बाग है। उन्होंने, घर वाली ने पूछा कि आपने ये सौदा किसके साथ किया है और कितने में तय किया है? उन्होंने कहा कि मैंने इसका सौदा बहुत ही मुनाफे बख्श के अंदर तय किया है, जन्नत में खजूर का एक दरख्त हमें मिलेगा, उसके बदले में मैंने इस बाग को बेच दिया है। तो उसने कहा आपने बहुत बेहतरीन सौदा किया है, अब वो सामान लेके बच्चों को लेके बाहर चली गई। आजकल हमारी बीवियां भी हमारे रास्ते में, दीन के रास्ते में, अगर इंसान का अव्वल तो यहाँ आजकल के माशरे के हिसाब से दीन के वक्त, दीन पर हम उस वक्त चलते हैं जब हमें ठोकरें लग चुकी होती हैं, जब हम इतने फंस चुके होते हैं कि बिल्कुल मरने के करीब होते हैं और हमारी आखिरी सांसें चल रही होती हैं। और अगर बिलफर्जी वल महाल हम दीन के ऐसे किसी उमूर पर चल पड़े जिसमें जन्नत की बशारतें हों और ऐसा हो,
تو ہمارے گھر والوں کے سامنے بھی وہ ایک کہانیاں سی ہوتی ہیں جیسے عمر عیار کی اور ناولوں کی کہانیاں ہوتی ہیں، تو وہ اس کو ناول سمجھتے ہیں۔ تو اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنے اہل و عیال کے اندر بھی 3 چیزیں دیکھا کرو۔ اگر آپ کسی لڑکی کا نکاح کرنا چاہتے ہیں تو اس کے اندر 3 صفات دیکھی جائیں، ان میں سے سب سے زیادہ آپ نے ترجیح دینی ہے دیندار لڑکی۔ تو اگر آپ کے گھر کے اندر بھی ایسی آپ کی دیندار بیوی ہوگی تو وہ کبھی دین کے کاموں میں آپ کے لیے رکاوٹ کا باعث نہیں بنے گی۔ تو واپس آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت اقدسہ میں تشریف لائے وہ صحابی، اور کہنے لگے یا رسول اللہ وہ کھجور کا درخت میں نے خرید لے لیا ہے۔ انہوں نے کہا کیا سودا کیا؟ انہوں نے کہا اس کے بدلے میں نے اپنا فلانا باغ دے دیا۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اس کو بشارت دی کہ میں بھی تجھے اس کے بدلے میں اللہ سے جنت میں ایک باغ لے کر دوں گا، بشارت سنائی۔ اب دیکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارکہ پر کتنا اعتماد تھا اور کتنا یقین تھا کہ وہ انہوں نے سب کچھ چھوڑ دیا ایک جنت کے کھجور کے درخت کے بدلے میں۔ جس دن ہماری ایمان کی کیفیت اس ایک نیکی کو پانے کی ہو گئی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جس طرح کما حق ہو ایمان لانا چاہیے تھا اس طرح ہم لے آئے، تو یہ دنیا بھی ہمارے لیے جنت بن جائے گی اور آخرت بھی ہمارے لیے جنت بن جائے گی۔ پر شرط یہ ہے کہ اس دل کے اندر سے ہمیں بغض، طمع، حرص، لالچ، کینہ اور ان سب چیزوں کو نکالنا پڑے گا۔ جب اس دل کے اندر یہ صاف ہو جائے گا تب اللہ کی نوران، اللہ کا نور اس میں داخل ہوگا، اس میں ایمان کی محبت آئے گی، ایمان کی مٹھاس آئے گی۔ یہ ساری چیزیں تب ہوں گی جب دل کے اندر کی گندگی دور ہو جائے۔ آپ بھی کسی برتن میں جب دودھ لیتے ہیں تو پہلے اس برتن کو اچھے طریقے سے صاف کرتے ہیں تاکہ ایسا نہ ہو دودھ خراب ہو جائے۔ اسی طرح ایسے ہی اللہ کی تجلیات، اللہ کی محبت، اللہ کا نور اس دل میں اس وقت تک نہیں سما سکتا جب تک یہ صاف نہ ہو، پاک نہ ہو۔ اب آتے ہیں اس حدیث مبارکہ کی طرف جس میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے تمام پریشانیوں سے بچنے کے لیے ایک دعا ارشاد فرمائی ہے۔ وہ دعا بتلانے سے پہلے میں تمام دوستوں سے یہ التماس کروں گا کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہماری نئے آنے والی ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو جب بھی کسی امور میں کوئی معاملہ درپیش آتا اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو پریشانی لاحق ہوتی تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام یہ دعا کثرت سے پڑھا کرتے تھے، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث۔ اس دعا کو آپ بھی پڑھیں۔ پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ جس دن کوئی عام سخت امر پیش آ رہا ہو اور اس کا کوئی حل آپ کو سمجھ میں نہ آ رہا ہو تو اس کے لیے اس وظیفے کو اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی اور 313 مرتبہ اس کو اسی مسئلے کے حل کی نیت سے پڑھیں۔ انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی خزانہ غیب سے مدد فرمائیں گے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور دنیا جہاں کی خوشیاں خیر و عافیت سے عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔